सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन। वो कहते हैं सुन्नियों को क्या हुआ, ये बिदतियों को क्या रसूलुल्लाह का जिक्र लगाते रहते हैं। मैंने कहा अल्लाह ने भी तो उन्हीं का जिक्र किया। मैं तो आपको मशवरा देता हूं, मकतबे फिक्र बंद कर और मकतबे इश्क में आ। आज का दौर इतना भयानक दौर है, अगर तेरे बच्चों को भी कलमे पे तू देखना चाहता है तो हुजूर की शान बयान करनी होगी। शान घटाएगा तो हिंदुस्तान में मुसलमान भी नहीं रख सकेगा, शान बयान करने में मुसलमान रखेगा। टीवी पे बैठ करके जिन्हें कुछ नहीं आता वो कह रहे हैं हमारे फुला इतने ताकतवर थे कि हिमालय उन्होंने उठा लिया हाथ में और उड़ते हुए लोगों को पहुंचा दिया। अब बताएं, वो कह रहे हैं हिमालय उठा लिया, ये कहानी कहां तक दुरुस्त है? इसका फैसला तो तहकीक के बाद होगा, फैसले तो बाद में होंगे जब बैठेंगे दो यार मिल करके, फिर औकात पता चलेगी कि हकीकत क्या है। लेकिन आपसे कहना चाहता हूं मकतबे फिक्र वालों से, मकतबे इश्क वाले का मशवरा, इसको तासुब पर मत डालना। अपने बच्चों के मुस्तकबिल के ईमान का सोच कर एक तरफ वो बक रहा हो कि हमारे फला हिमालय उठा करके ले करके उड़ते हुए आ गए, और दूसरी तरफ तुम कहोगे कि हमारे नबी तो बेटी की बख्शिश नहीं करा सकते, वो तो किसी चीज का इख्तियार नहीं रखते। ये बकवास करते रहोगे तो क्या अपने बच्चों का ईमान बचा सकोगे? कॉलर पकड़ के नहीं कहेंगे अरे उसका क्यों कलमा पड़ता है, उसको क्यों मानता है? जो अपनी बेटी की बख्शिश नहीं करवा सकते, जो किसी चीज के मालिक को मुख्तार नहीं है, आज जरा उसको मान ले जो हिमालय उठाता है। बताओ तुम्हारे बच्चे क्या जवाब देंगे? तुम्हारे बच्चों का मुस्तकबिल क्या होगा? लेकिन हम सुन्नियों से, सूफिया के गुलामों से, मुजद्दिदीन के गुलामों से, उलमा के खातिमों से, सहाबाए किराम के सच्ची आशिकों से अगर कोई कहे कि हमारे फलां ने हिमालय उठाया, मैंने कहा हकीकत तो बाद में सामने आएगी, मगर कुजा हिमालय और कुजा इस जमीन से कई 100 गुना बड़ा चांद कोई हिमालय उठाता है, कोई जमीन पे खड़े रहकर इशारे से चांद के टुकड़े करता है। सुभान अल्लाह, हिमालय उठाने वाले की ताकत कहां है और चांद के टुकड़े करने वाले का मकाम कहां? सुभान अल्लाह। मोहम्मद हमारे, मोहम्मद हमारे, मोहम्मद हमारे। बच्चों के मुस्तकबिल को मोमिन देखना, ईमान पे देखना है। शान मुस्तफा बिल्कुल दयानतदारी के साथ बयान करनी होगी, जैसे सहाबा ने बयान किया है, जैसे अहले बैत ने बयान किया है। अगर आपने मकतबे फिक्र की परवाह की तो ना मकतब रहेगा ना फिक्र रहेगी। इसलिए आओ, दीन बचाना है, ईमान बचाना है, इस्लाम बचाना है, तो तुम भी हमारे साथ नारा लगाओ, मोहम्मद हमारे। हजरत मूसा से अल्लाह फरमाता है मुझसे मोहब्बत कर जिससे मैं मोहब्बत करता हूं, उस पे दुरूद पढ़ जिस पर मैं दुरूद भेजता हूं। ये कौन है? फिर इस तरीके की बातें भी होती है ना। ये अब आप कहेंगे कि मूसा अलैहिस्सलाम को नहीं पता था। मैंने कहा नबूवत ही उनके सदके मिली थी, सब पता था। हाँ, लेकिन बातें की जाती है, अगर वो ना पूछते ये कौन है तो आगे का मजमून कहां से आता? अल्लाह उनसे पूछता है वमा तिल कभी यमीनी का या मूसा। तो कोई मकतबे फिक्र वाला कहे कि अल्लाह को नहीं पता था कि क्या था सीधे हाथ में। अल्लाह पूछ रहा है ताकि तुमको पता चले। यहाँ मूसा भी पूछ रहे हैं ना, अल्लाह ये कौन है जिससे तू प्यार करता है, जिस पे तू दुरूद भेजता है? इरशाद हुआ, हजरत वहाब इब्ने मुनब्बिह फरमाते हैं मैंने 70 आसमानी किताबों में देखा इस रिवायत को। फरमाते 70 आसमानी किताबों में मैंने इस रिवायत को देखा है जो मैं पढ़ रहा हूं बतौर मफहूम। अल्लाह से अर्ज किया मौला ये कौन है? इरशाद हुआ वो मोहम्मद है जमीन पर और आसमानों पर उसका नाम अहमद है। मूसा अगर उसको पैदा करना ना होता तो मैं तुझे भी पैदा ना करता, जमीन भी पैदा ना करता, आसमान भी पैदा ना करता, कायनात भी पैदा न करता। उसको पैदा करना था, इसलिए मैंने तुमको और सबको पैदा किया। और यहां तक फरमाया अल्लाह अल्लाह फरमाया कि अगर उसको पैदा करना ना होता तो मैं अपनी रुबूबियत का इजहार भी ना करता। इसी को मेरे इमाम कहते हैं
مضمون کو میرے امام بیان کرتے، زمین و زما تمہارے لیے، مکین و مکا تمہارے لیے، چنین و چنا تمہارے لیے، بنے دو جہاں تمہارے لیے، دہن میں زباں تمہارے لیے، بدن میں ہے جہاں تمہارے لیے، ہم آئے یہاں تمہارے لیے، اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے۔ اللہ اکبر۔ جنا میں چمن، چمن میں سمن، سمن میں فبن، فبن میں دلہن، سزائے محن، پیاسے منن، یہ امن و اما تمہارے لیے۔ اللہ اکبر کہتے ہیں کہ فرماتے ہیں اللہ کہتے ہیں کہ یہ مرحمتیں، کہ کچی متیں، نہ چھوڑی لتیں، نہ اپنی گتیں، قصور کرے اور ان سے بھرے، قصور جنا تمہارے لیے۔ صبا وہ چلے کہ باغ پھلے، وہ پھول کھلے کہ دنوں بھلے، لوا کے تلے سنارے کھلے، ہماری زبان تمہارے لیے۔ اے موسیٰ، اگر اس کو پیدا کرنا نہ ہوتا، تمہیں پیدا نہ کرتا، نبیوں کو پیدا نہ کرتا، کائنات کو پیدا نہ کرتا، ربوبیت کا اظہار نہ کرتا، پھر کیا کہا اللہ ان کی شان کیا ہے۔ پھر وہ بہت شانیں بیان ہوئی، لیکن پھر امت کے لیے کہا ان کی امت بہت حمد کرے گی، بلندی پر بھی اور پستی پہ بھی۔ تو کہا اللہ وہ امت مجھے دے دے۔ ارشاد ہوا وہ تمہیں نہیں ملے گی، اس امت کا رسول انہی میں سے ہوگا۔ تو پھر عرض کیا کہ مجھے ان کا امتی بنا دے۔ کتنا مجھے ان کا امت کا؟ موسیٰ تجھ سے پہلے 70 انبیاء یہ دعا کر چکے، کیا ان کا امتی بنا دے۔ اے میری قوم کے جوانوں، شان انبیاء ہمارے سر آنکھوں پر، لیکن وہ دعا کرتے اور ان سے کہا جاتا ہے کہ تم پہلے دنیا میں آ گئے، تم سے پہلے 70 انبیاء دعا کر چکے، لیکن یہ اللہ کے ہم پر احسانات کتنے ہیں کہ اللہ نے بغیر مانگے ہمیں اس نبی کا امتی بنا دیا۔ سبحان اللہ۔ موسیٰ تم پہلے دنیا میں آ گئے، موسیٰ تم پہلے دنیا میں آ گئے، البتہ جب تم دعا کر رہے ہو تو تم کو اور ان کو میدان محشر میں ایک ساتھ جمع کر دوں گا۔ اللہ اکبر۔ ابراہیم خلیل اللہ دعا کرتے اللہ مجھے ان کا امتی بنا دے۔ آپ غور فرمائیں یہ خلیل اللہ کی بھی دعا ہے میرے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں۔ تو بہرحال حضرت موسیٰ کے سامنے محبوب کی تعریف کی تو موسیٰ سے نے کہا اللہ میں کلیم، مزے کی بات، میں کلیم، وہ حبیب، دونوں میں کیا فرق ہے؟ کلیم اور حبیب میں کیا فرق ہے؟ تو جواب آتا ہے کلیم وہ جو 40 راتیں اور 40 دن تک اعتکاف کرے جنگل میں کھلے آسمان کے نیچے اور پھر کہے تجھے دیکھنا چاہتا ہوں، تو کلیم کو کہا جاتا ہے لن ترانی، تو نہیں دیکھ سکتا۔ اور حبیب وہ چادر اوڑھ کر کے چہرے پہ ڈال کر کے سوتا ہے، تو جبریل کو بھیج کر کہا جاتا ہے جا قدموں کو چوم کے کہنا خدا تیرا مشتاق ہے۔ کیا فرق ہے؟ محمد ہمارے، محمد ہمارے